अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब हमें ना पार्ट 13 जो है डोमेन 1 का उसकी रिकॉर्डिंग करूँगी। तो और है ना पॉइंट नंबर इससे 81 से स्टार्ट करूँगी, ठीक है ना। 81 जो है पॉइंट नंबर 81 जो है identify threats and vulnerabilities na. Identifying and examining threat is an essential part of risk management. Creating an exhaustive list of possible threats. Keep in mind threats come from anywhere, so the list should include threat agents ना। बात ये है कि जो CISSP के अंदर है बहुत ज़्यादा रिपीटेड स्टफ है, बहुत ही ज़्यादा रिपीटेड चीज़ें हैं। लेकिन एक बात ये है कि हम हर दफ़ा कोई भी चीज़ जो रिपीट होती है उसमें कोई ना कोई नई चीज़ हमारे दिमाग में बैठ जाती है। तो रेपिटेशन एक अच्छी चीज़ है। और मैंने रेपिटेशन का फ़ायदा जो है कुरान से सीखा कि कुरान में जो है ना देखें आदम अलैहिस्सलाम और शैतान का किस्सा 7 मरतबा है। तो वो 7 मरतबा रिपीट हुआ है, लेकिन हर दफ़ा आप कोई नई एक चीज़ आपके जहन में आ जाती है और आप उसको उस तरह से समझते हो ना। तो ये इसके अंदर भी यही है कि अब ये कहता है कि है ना आइडेंटिफाई एंड एग्जामिनिंग थ्रेट बहुत ज़रूरी है रिस्क मैनेजमेंट के लिए। क्रिएट और है ना हर थ्रेट का जो लिस्ट बननी है ना वो बहुत ही ज़्यादा, इसने ये यहाँ पे लफ्ज़ दिया है एग्जॉस्टिव, यानी हत्तुल इम्कान कोशिश करके हर थ्रेट को याद रख के उसके उसके सिक्योरिटी कंट्रोल्स वो करने हैं ना। क्योंकि हाँ, जिंदगी का जो एक्सपीरियंस कहता है कि खतरा कहीं से भी आ सकता है ना, और ख़तरा कोई भी ला सकता है। बाज़ दफ़ा जैसे हमारे यहाँ पे ये बात मशहूर है कि बाज़ दफ़ा दोस्त प्यार मोहब्बत में नुकसान पहुँचा देता है ना, तो हालांकि वो उसका कोई इंटेंशन नहीं होता है। तो ख़तरा कहीं से भी आ सकता है। और फिर वही बात कहूँगी कि अपने दुश्मन को कभी कमज़ोर नहीं समझना ना। फिर आता है 82 पॉइंट नंबर 82 रिस्क असेसमेंट स्लैश एनालिसिस ना। इट्स द प्रोसेस बाय विच रिस्क मैनेजमेंट is achieved and include inventory asset, लाजमी एसेट्स की इन्वेंट्री बनानी है। एनालाइजिंग एन environment फॉर थ्रेट, एनालाइज करना है कि किस किस किस्म के ख़तरे आ सकते हैं। एंड इवेल्युएटिंग ईच रिस्क एज टू इट्स लाइवलीहुड ऑफ अकरिंग, यानी कि लाइवलीहुड की तरह, यानी एक ज़िंदगी की तरह जो है ना इवेल्युएट करना है हर रिस्क को कि वो किस किस तरह से आ सकते हैं। एंड कॉस्ट ऑफ रिजल्टिंग डैमेज, और उसका नुकसान क्या हो सकता है। सो इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द अपर मैनेजमेंट ना। अपर मैनेजमेंट है ना किसी भी कंपनी को स्मूथ चलाने के लिए कि बहुत ही शार्प और बहुत ही समझदार होनी चाहिए ना। और देखिए हर जगह आता है कि अपर मैनेजमेंट की अप्रूवल लो, अपर मैनेजमेंट की ये लाइबिलिटी है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अगर वो वाकई अपनी अच्छी तनख्वाहें ले रहे हैं और अच्छा पैसा बना रहे हैं तो फिर उनकी जिम्मेदारियां भी बड़ी सख्त हैं ना। फिर आता है 83 पॉइंट नंबर 83 क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव रिस्क एनालिसिस ना। ये हम इसको डिटेल में इसी डोमेन में पढ़ चुके हैं, लेकिन बस इसके कुछ टर्मिनोलॉजी और टर्म्स जो हैं इन्होंने इधर एक्सप्लेन किए। मैं बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि हम ऑलरेडी ये पढ़ चुके हैं। और मैंने आप लोग को एक वीडियो भी भेजी है जो है ना पूरा कैलकुलेशन की है ना कि किस तरह से है ना क्वांटिटेटिव कैलकुलेशन होती है ना। तो क्वालिटेटिव क्या होती है इज मोर सिनेरियो बेस्ड देन द कैलकुलेटर बेस्ड यूजिंग अ स्कोरिंग सिस्टम सब्जेक्टिव ना। इसका क्या है कि क्वालिटेटिव क्या होती है भाई, एक थिंक टैंक बैठते हैं और फिर वो अंदाज़ा करते हैं कि भाई है ना कंपनी क्वालिटेटिव वे में हम कैसे इम्प्रूव कर मतलब बना सकते हैं और उसको इम्प्रूव कर सकते हैं।
वो क्या है भाई, कस्टमर सर्विस हुई, कंपनी की जो प्रोडक्ट्स हैं उसका रेपुटेशन हुआ, आप किस तरह से उसको प्रॉफिटेबल बना सकते हो, कैसे मोर एंड मोर इन्वेस्टर्स कंपनी के अंदर ला सकते हो, और ये सब क्वालिटेटिव है ना। अच्छा, क्वांटिटेटिव जो है ना वो नंबर गेम है, और है ना कैलकुलेटेड रिस्क मैनेजमेंट है ना, ये डॉलर वैल्यू या करेंसी वैल्यू के हिसाब से होता है। तो उसका नंबर वन जो है कि सबसे पहले तो जो है ना एसेट्स की वैल्यू निकालना है, एवी, ठीक है। फिर है ना नंबर टू जो आता है वो EF, एक्सपोजर फैक्टर ना। एक्सपोजर फैक्टर जो है वो मतलब क्या चीज खुलकर सामने आ जाएगी ना। और फिर SLE, सिंगल लॉस एक्सपेक्टेंसी, एक एसेट की का लॉस पे कितना नुकसान हो सकता है। फिर आता है ARO ना, एनुअल रेट अकरेंस ना, यानी कि साल में एक ही किस्म का या खतरे कौन कौन से एक साल में आ सकते हैं। कितनी दफ़ा ऐसे भी होता है कि ARO यूं भी बनता है कि अगर आपकी कंपनी, आपकी ऑर्गेनाइजेशन ऐसे इलाके में है जहाँ हरिकेन आता है, तो फिर एनालाइज किया जाता है कि हरिकेन का क्या रेशो है। तो भाई 5 साल में एक मर्तबा बड़ा शदीद वाला आता है जो नुकसान करता है, ठीक है ना। तो उसका जो है फिर साल में उसका वो निकाला जाता है कि साल के अंदर है ना उसका मतलब 5 साल में कितना खर्चा है, तो हर साल का कितना खर्चा होगा। फिर आ जाता है ALE ना, एनुअल लॉस एक्सपेक्टेंसी, यानी ALE जो साल का कितना लॉस का खर्चा है ना। रिसर्च काउंटर मेजर फॉर ईच थ्रेट ना, तो क्या है इसमें ये कहता है कि कैलकुलेट द चेंजेस टू ARO, जो कि एन्युअली कितना खर्चा आता है नुकसान का, एंड ALE जो एन्युअल लॉस का जो है एक्सपेक्टेड कितना है ना, ऑन अप्लाइड काउंटर मेजर ना। फिर आखिर के अंदर जो पॉइंट है 6, परफॉर्म अ कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस ऑफ ईच काउंटर मेजर फॉर ईच थ्रेट फॉर ईच एसेट ना। बहुत कॉमन सेंस की बात है कि हर एक का कॉस्ट और बेनिफिट निकालो भाई। अगर है ना कोई कोई चीज़ है और है ना उसका नुकसान का कम खर्चा है और उसका इंश्योरेंस लेना या उसके कंट्रोल सिक्योरिटी मेजर्स या कंट्रोल्स बनाने का ज़्यादा खर्चा है, तो फिर इसको भी लाना है उसके अंदर कि अगर तो जो है बचाने का खर्चा ज़्यादा है तो फिर नुकसान पर ही रहने दो, नुकसान हो जाएगा क्योंकि नुकसान का खर्चा कम है। बैलेंसिंग बोथ क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव इनटू फाइनल असेसमेंट इज नोन एज हाइब्रिड असेसमेंट और हाइब्रिड एनालिसिस ना। इन दोनों को जो बैलेंस करना है ना, क्वालिटेटिव भी बहुत ज़रूरी है और क्वांटिटेटिव भी बहुत ज़रूरी है, दोनों ही बहुत ज़रूरी है ना। तो इनकी जो फाइनल असेसमेंट दोनों की बैलेंस करके जो निकलती है ना, उसको कहते हैं हाइब्रिड असेसमेंट और हाइब्रिड एनालिसिस। इसको ज़रा सी याद रख लीजिएगा। फिर आता है 84, डेल्फी टेक्निक ना। डेल्फी टेक्निक क्या है? एनॉर्मस फीडबैक एंड रिस्पॉन्स प्रोसेस टू अराइव एट अ कंसेंसस। द प्राइमरी पर्पस इज टू elicit honest and uninfluenced response from all participant है ना। एक फीडबैक लिया जाता है, एनॉर्मस फीडबैक लिया जाता है जिसके अंदर है ना एक सब अपनी ऑनेस्ट ओपिनियन देते हैं, कोई बायस नहीं होता है या किसी के ऊपर किसी का प्रेशर नहीं होता है। अगर तो समझें कि कोई बायस है या उस पर किसी का प्रेशर आता है तो फिर वो ऑनेस्ट ओपिनियन नहीं होती है। तो डेल्फी टेक्निक ये कि एक ऑनेस्ट ओपिनियन ली जाती है कि भाई हमारी प्रोडक्ट जो बनी है या हमारी जो चीज़ है, हमारा जो सिक्योरिटी कंट्रोल बना है, क्या इसके अंदर आप क्या फ्लॉज देखते हैं या उसके आप क्या बेनिफिट्स देखते हैं। तो एक ऑनेस्ट ली जाती है। और मुझे ये बात का सही नहीं पता, लेकिन मैंने इस बात को इस तरह से भी समझा है कि डेल्फी टेक्निक जो होती है ना कि आप देखें कि मैं ऑनलाइन से प्रोडक्ट जब ऑर्डर करती हूँ तो फिर मुझे आता है कि भाई इसका फीडबैक भेजे, क्योंकि कस्टमर मोस्टली जो है फीडबैक बहुत सही और ऑनेस्ट भेजता है ना।
اور اسپیشلی اس کا تو فیڈ بیک بہت لوگ ضرور بھیجتے ہیں کہ اگر ان کو وہ چیز مزہ نہیں آئی ہو اور وہ اچھی نہ لگی ہو نا. کوئی بھی چیز نیگیٹو ہوتی ہے اس کا بہت جلدی جاتا ہے فیڈ بیک نا. تو بہرحال میں نے اس کو اس طرح سے سمجھا ہے. شوڈ آلسو کنسیڈر لاس پوٹینشیل. واٹ وڈ بی لاسٹ اف دا تھریٹ ایجنٹ از سکسیزفل. اگر تو نقصان پہنچانے والا کامیاب ہو گیا تو کس حد تک نقصان ہو سکتا ہے نا. ڈیلیڈ لاس, دس از دا اماؤنٹ آف لاس دیٹ کین اکر اوور ٹائم. یہ ڈیلیڈ لاس میں سمجھتی ہوں کہ ہر ایک کو معلوم ہے, ہر ایک کی زندگی سے یہ بات تعلق رکھتی ہے کہ کوئی بھی ایسا نقصان جو وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہے اور آگے جا کر بہت بڑا نقصان بن جاتا ہے. جیسے ہمارے یہاں پر یہ بہت کہتے ہیں یعنی سلو پوائزن, یعنی کہ اس وقت نہیں اس کا پوری طریقے سے پتہ چلتا ہے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا بہت چیزیں پتہ چلنی شروع ہوتی ہیں اس کے نقصان. تو یہ ڈیلیڈ لاس ہے نا. اور تھریٹ ایجنٹس آر واٹ کازز دا تھریٹ بائی ایکسپلوئٹنگ وانڈربلٹی. جو یہ نقصان پہنچانے والے ہوتے ہیں یہ کمزوریوں کو پکڑتے ہیں نا. پھر آتا ہے پوائنٹ نمبر 85 نا, دیر آر سیورل پاسبل رسپانس ٹو رسک نا. اچھا, رسک میٹیگیشن, اس کا مطلب یہ ہے کہ رسک کو کم سے کم کرو. رسک اسیسمنٹ جو ہے وہ اسائنمنٹ جو ہے نا وہ یعنی کہ جو کمپنیز ہوتی ہیں وہ بہت دفعہ جو ہے رسک کے اسائنمنٹ جو ہے نا ٹرانسفر کر دیتی ہیں. جیسے میں نے اس بات کو اس طرح سے سمجھا ہے کہ انشورنس لے لیتے ہیں. اور پھر اس کے بعد آتا ہے رسک ڈیٹرنس نا, انٹینڈڈ ٹو ڈسکریج سم ون. اس کا مطلب یہ ہے نا کہ یعنی اس طرح سے اپنے سیکیورٹی بنائیے کہ اگر جو اٹیک کرنے والا ہے نا وہ اس کو ڈسکریج ہونا پڑے. اس لیے کہ the goal is to convince a threat agent not to attack نا, کیونکہ اگر تو وہ اٹیک کرتا ہے تو اس کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بجائے میں ان کو نقصان پہنچانے کے شاید اپنے آپ کو نقصان پہنچا دوں. اور انہوں نے اتنے ایسے لیئر سیکیورٹی کے بنائے ہیں کہ میں اس تک شاید نہ پہنچ سکوں اور میرا بہت وقت ضائع ہو جائے. تو یہ ہے رسک ڈیٹرنس نا. اور پھر رسک ایوائڈنس یہ ہے کہ از اے پروسیس آف سلیکٹنگ آلٹرنیٹیو آپشنز اور ایکٹیویٹیز دیٹ ہیو لیس ایسوسیٹڈ رسک دین ڈیفالٹ کامن اور چیپ آپشن. چیپ آپشن رسک ایوائڈنس کے مطلب چیپ آپشنز تلاش کریں. اور پھر رسک ایکسیپٹنس جو ہے ایز اے ریزلٹ آفٹر کاسٹ بینیفٹ انالیسز نا, یعنی کہ وہی والی بات آ گئی کہ اگر تو ہے نا اس کو بچانے کا خرچہ زیادہ ہے اور نقصان کا خرچہ کم ہے تو پھر جو ہے نا اس رسک کو ایکسیپٹ کر لو کہ ہاں بھائی نقصان کا خرچہ کم ہے اور بچانے کا اس کو خرچہ زیادہ ہے. پھر آتا ہے رسک ریجیکشن نا, اگنور اینڈ ڈینائی دیٹ رسک ایگزسٹ, نیور اے گڈ آئیڈیا نا. رسک کو ریجیکٹ کرنا بہت بڑی بے وقوفی ہے اور ہوتا ہے زندگی میں, فیملیز میں بھی ہوتا ہے کہ لوگ نہیں مان رہے ہوتے ہیں کہ یہ پرابلم آ گیا. بہت سے لوگ اپنی بیماری کو نہیں ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ہے نا یہ ریجیکشن ہوتا ہے نا, اور یہ کبھی بھی گڈ آئیڈیا نہیں. پھر وہی بات, اپنے دشمن کو کبھی کمزور نہ سمجھنا. انہیرٹ رسک نا, انہیرٹ رسک یہ ہوتا ہے کہ لیول آف نیچرل اینڈ نیٹو رسک دیٹ ایگزسٹ ان این انوائرمنٹ نا, آلریڈی موجود ہے وہ رسک بٹ ناٹ ایڈریس یس ان دا ایبسنس آف کنٹرول. ابھی اس کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں بنا ہے اور ابھی تک اس کا پتہ بھی نہیں چلا, لیکن وہ موجود ہے. پھر آتا ہے ریسیڈیول رسک آتا ہے, وہ کیا ہے, اٹس ریمین ایون سیف گارڈ ان پلیس کین ایلیمینیٹ نا. جو بقایا رسک ہوتے ہیں, جو رہ جاتے ہیں رسک, وہ ایلیمینیٹ نہیں کیے جا سکتے نا.
اب انہوں نے یہ فارمولا دیا ہے کہ تھریٹس وانریبلٹی اینڈ ایسٹ ویلیو کو جب ملاتے ہو آپ تو ٹوٹل رسک بنتا ہے، یعنی خطرہ تھریٹس ہے، وانریبلٹی کمزوریاں ہیں، اور ایسٹ کی ویلیو. تو یہ فارمولا ضرور یاد کر لیجئے گا. دا ڈفرنس بٹوین ٹوٹل رسک اینڈ ریسیڈول رسک از نون ایز کنٹرول گیپ نا. ابھی ہم نے ذکر کیا تھا ریسیڈول رسک جو بچ جاتا ہے رسک، وہ ایلیمینیٹ نہیں ہوتا ہے، ختم نہیں ہوتا ہے وہ. تو اس کے درمیان ٹوٹل رسک اور ریسیڈل رسک کے جو درمیان جو ڈفرنس ہے نا، اس کو کنٹرول گیپ کہتے ہیں. تو اب دیکھیں دوسرا فارمولا آ گیا کہ بھئی ٹوٹل رسک ہو گیا، پھر کنٹرول گیپ ہو گیا از ایکول ٹو ریسیڈل رسک نا. ٹھیک ہے نا، تو یہ بھی ذرا یاد کر لیجئے گا. پھر آتا ہے کاسٹ اس بینیفٹ آف سیکیورٹی کنٹرول نا. ایز ایسٹیمیشن آف دا ایئرلی کاسٹ ٹو سیف گارڈ، اینیول کاسٹ آف سیف گارڈ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر آتا ہے نمبر 87. نمبر 87 ہے کاؤنٹر میجر سلیکشن اینڈ امپلیمنٹیشن نا. پہلا ہے ایڈمنسٹریٹو. ایڈمنسٹریٹو وہی ہے کہ گورننس نا کمپنی کی، یعنی پالیسیز، اس کے پروسیجرز وہ کیا ہیں، ہائرنگ پریکٹسز ہیں، بھئی صحیح بندہ ہائر کیا ہے کہ نہیں کیا ہے. بیک گراؤنڈ چیک. بیک گراؤنڈ چیک آج کے زمانے میں بہت زیادہ انہوں نے بڑھا دیا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی وہ چیک کرتے ہیں. تو بیک گراؤنڈ چیک بھی سیکیورٹی پرپز، سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے بہت زیادہ ہو گیا ہے اور بہت ضروری بھی ہو گیا ہے. پھر ڈیٹا کلاسیفیکیشن ہوتی ہے، یعنی ٹاپ سیکرٹ ہے، کلاسیفائڈ ہے، ان کلاسیفائڈ ہے. سیکیورٹی اویئرنیس بہت ضروری ہے، ٹریننگ ہے، ورک سپرویژن ہے. یہ ایڈمنسٹریٹو ہے، یعنی کمپنی کو کس طرح سے گورننس اس کی. پھر آتا ہے ٹیکنیکل اور لاجیکل. انوالوز دا ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر میکینزم. ایگزامپل آپ پاس ورڈ، اسمارٹ کارڈز، بایو میٹرک، انکرپشن اینڈ فائر والز. یہ سب ہم اس ڈومین میں بہت ڈیٹیل سے پڑھ بھی چکے ہیں، سن بھی چکے ہیں اور سمجھ بھی چکے ہیں. اور پھر تیسرا آتا ہے فزیکل نا، پرووائڈنگ پروٹیکشن ٹو دا فیسلٹی نا. ایگزامپل آف فینسز، ڈیٹیکٹرز، لاک ڈورز، الارمز ہے نا. فینسز بنائے جاتے ہیں، ڈیٹیکٹرز بنائے جاتے ہیں، یعنی سینسز کہ کوئی وہاں سے گزرا، ٹرانسپیس تو نہیں کیا اس نے. لاک ڈورز ہوتے ہیں، الارم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہو گئی لیکن فزیکل پروٹیکشن تو ہے نا ختم نہیں ہوا نا، وہ بھی کرنا بہت ضروری ہے. میں نمبر 87 پہ اس کو فنش کرتی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ کی سمجھ میں آئی ہوگی بات اور چیزیں آپ کے لیے آسان ہوئی ہوں گی. مجھے اللہ سے امید ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ CISSP کا ایگزام دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. السلام علیکم.